डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आर्मी पब्लिक स्कूल के इस तदरीसी नेटवर्क पर आपको खुशामदीद कहते हैं। स्टूडेंट्स, वीडियो शुरू होने से पहले इस पेज पर दिए गए बटन को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस से आप बर वक्त आगाह हो सके। मज़मून इस्लामियात के आज के इस सबक में हमारा टॉपिक होगा बाबे चहारम, अखलाको आदाब, तहारत व पाकीज़गी। आज हम जिन निकात पर तवज्जो देंगे वो मदरजा झेल हैं। मानी व मफ़हूम, तहारत की अहमियत, आयात और तराजिम, अहादीस मुबारका, तहारत की इक़साम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज़ अमल, तहारत के फ़वाइद और सरगर्मी। मानी व मफ़हूम। अरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तुम में से बेहतरीन वो शख्स है जो अपने घर वालों के साथ हुस्न सलूक रखता हो। इखलाक खल्क की जमा है जिसके मानी है आदात। आदाब अदब की जमा है जिसके मानी है तौर तरीके। तहारत और पाकीज़गी इन्हीं आदात और इतवार का एक हिस्सा है। तहारत और पाकीज़गी से मुराद सफाई है। तहारत अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी महज सफाई के नहीं बल्कि इससे मुराद जिस्म व जान, लिबास और माहौल की सफाई है। तहारत मुसलमानों की ज़िंदगी में बहुत अहम है। इस्लाम में ज़िंदगी गुजारने के जो असूल बताए गए हैं, इनमें तहारत और पाकीज़गी को अहम दर्जा हासिल है। इस्लाम में तहारत और पाकीज़गी की अहमियत। इस्लाम में तहारत और पाकीज़गी का अहम दर्जा है। इस्लामी अकायद में जो अहमियत तौहीद की है, वही हैसियत इबादत में तहारत और पाकीज़गी की है। इस्लाम में सफाई सुथराई को बड़ा मुकाम हासिल है। जैसे तौहीद के बगैर कोई अमल काबिल कबूल नहीं होता, इसी तरह तहारत के बगैर कोई इबादत कबूल नहीं होती। जो शख्स अपना बदन, लिबास पाको साफ रखता है, उसके ख्यालात भी पाको साफ होते हैं। वो अपने आप को बुरी आदत मसलन गीबत, झूठ, हसद, बुग़्ज़ और बेहयाई से बचाता है। इसे अमाल की तहारत भी कहते हैं। आयात के तराजुम। सूरह मुदस्सिर आयत नंबर 4 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वसियाबका फताहिर, और अपने कपड़ों को साफ रखो। इसी तरह सूरह बकरा आयत नंबर 222 के आखिर में इरशाद होता है, इन्नल्लाह युहिब्बुत तवाबीना व युहिब्बुल मुत्ताहिरीन। तर्जुमा, बेशक अल्लाह तौबा करने वालों को दोस्त रखता है और पाक साफ रहने वालों को दोस्त रखता है। तहारत और पाकीज़गी अब हम अहादीस की रोशनी में देखते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तहारत और पाकीज़गी ईमान का हिस्सा है। एक और मुकाम पर इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, अल्लाह ताला तहारत के बगैर नमाज कबूल नहीं करता। तलबा, तहारत के मफ़हूम और अहमियत से आगाही हासिल करने के बाद अब हम तहारत की इक़साम के बारे में पढ़ते हैं। तलबा, तहारत और पाकीज़गी की 3 बुनियादी इक़साम हैं और हर किस्म की मज़ीद 3 इक़साम मौजूद हैं। तहारत और पाकीज़गी की पहली बुनियादी किस्म जिस्मानी तहारत है, जिसकी मज़ीद इक़साम में जिस्म की, लिबास की और खुराक की तहारत शामिल है। यानी जिस्मानी तहारत के लिए सिर्फ जिस्म का ही पाक साफ होना ज़रूरी नहीं, बल्कि लिबास और खुराक की भी तहारत ज़रूरी है। तहारत की दूसरी बुनियादी किस्म ज़हनी
طہارت ہے۔ اگر انسان کا ذہن پاک صاف ہوگا تو اس کے خیالات بھی مثبت ہوں گے اور جس کا اثر اس کے اقوال اور گفتگو میں نمایاں نظر آئے گا، اور پھر جو افعال یعنی کام وہ سر انجام دے گا وہ بھی ذہنی طہارت اور پاکیزگی کی عمدہ عکاسی کریں گے۔ طلبہ، اب ہم طہارت کی تیسری بنیادی قسم کے بارے میں جانیں گے، یعنی ماحولیاتی طہارت۔ اسی وقت ممکن ہے جب ہماری زمینی، آبی اور فضائی پاکیزگی ہوگی، یعنی ہمارے ارد گرد کا ماحول تب ہی عمدہ سطح تک پہنچ سکے گا جب ہم اسے صاف ستھرا رکھیں گے۔ پیارے طلبہ، اب ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طہارت سے متعلق طرز عمل بخوبی جاننے کی کوشش کریں گے۔ انسان فطری طور پر صفائی کو پسند کرتا ہے اور گندگی سے نفرت کرتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہری اور باطنی دونوں طرح کی صفائی کا بہترین نمونہ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لباس اگرچہ عام اور سادہ ہوتا تھا لیکن ہمیشہ پاک و صاف ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتے اور کھانا کھانے کے بعد بھی ہاتھ دھوتے اور کلی کرتے تھے۔ جب غسل فرماتے تو سر اور داڑھی کے بال اچھی طرح سنوارتے، سر میں تیل اور خوشبو لگاتے۔ اگر کسی شخص کے سر اور داڑھی کے بال الجھے دیکھتے تو اسے اپنی حالت کو درست رکھنے کا حکم دیتے۔ ناخن تراشتے، ہر نماز کے لیے تازہ وضو فرماتے اور وضو کے وقت مسواک ضرور کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو بھی صاف ستھرا رہنے کی تاکید فرماتے تھے۔ طلبہ، طہارت اور پاکیزگی کے بہت سے فوائد ہیں جن میں سے کچھ کا ذکر ہم یہاں کریں گے۔ طہارت سے انسان پاک صاف اور خوش و خرم رہتا ہے، اس کی سوچ پاکیزہ اور اس کا عمل نیک ہوتا ہے، اس کی عبادت مقبول اور دعائیں پوری ہوتی ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ طہارت قربت الہی کی کنجی ہے، یعنی صاف ستھرا شخص اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے راضی اور خوش ہوتے ہیں۔ طلبہ، آئیے اب سرگرمی کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ سبق کو توجہ اور دلچسپی سے پڑھیں تاکہ آپ کو سوالات کے جوابات تحریر کرنے میں مدد مل سکے۔ سبق میں موجود آیات اور احادیث اور ان کے تراجم کو زبانی یاد کریں۔ معروضی سوالات یعنی سوال نمبر 2 درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں، سوال نمبر 3 خالی جگہ پر کریں اور سوال نمبر 4 درست جملوں کے سامنے ٹک اور غلط جملوں کے سامنے کراس کا نشان لگائیں۔ یہ سوال درسی کتاب پر کریں۔ سوال نمبر 1 کا جز الف طہارت سے کیا مراد ہے؟ طلبہ، آپ طہارت کے لفظی اور اصطلاحی معنی پر مشتمل مفہوم لکھیں گے۔ جز ب صفائی اور پاکیزگی کی اہمیت بیان کرتے ہوئے قرآنی آیات اور احادیث کا حوالہ دیں۔ جز ج پاک صاف رہنے سے ہمارے اندر کون کون سی اچھی عادتیں پیدا ہوتی ہیں؟ یہی عادات ہمارے کردار کی تبدیلیاں ہیں۔ طلبہ، آپ اس ویڈیو سے متعلق دی گئی سرگرمی student.apms.pk پر جا کر سبمٹ کرا سکتے ہیں۔
امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے کافی مدد حاصل ہوئی ہوگی۔ انشاءاللہ جلد اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ فی امان اللہ۔